मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदावंद खुदा का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, नई रोशनी के लिए, सुबह के लिए, ज़िंदगी के लिए, सलामती के लिए कि खुदा बाप ने हम सबको जिंदों की ज़मीन पे ज़िंदा रखा है ताकि खुदा के नाम को जलाल दे सके। खुदावंद जिस तरह हम देखते हैं ज़बूर 71 में, क्या खुदावंद तू ही मेरी पनाह है, मुझे कभी शर्मिंदा ना होने देना। वो कभी नहीं अपने नाम की खातिर हमें शर्मिंदा होने देता। वो हमें अपनी सदाकत की राहों पे लेके चलता है, वो हमें छुड़ाता है, वो हमारी दुआओं को सुनता और हमें बचाता है। वो हमारे लिए सुकून की चट्टान है, उसी में हम राहत पाते हैं, उसी में हम सुकून पाते हैं। उसके सिवा कोई नहीं। हमारा मुंह सिर्फ उसकी सताइश करता रहे, उसकी तंजीम करता रहे, तो वही मेरा और आपका खुदा है। हवा मौसम का रुख बदल देती हैं, इसी तरह दुआएं मुसीबत का रुख बदल देती हैं। हमें जिस तरह हमने देखा कि ज़ुबान के कोड़े कितने सख्त होते हैं, जिस तरह बदन पे लगते हैं तो तकलीफ़ होती है, इसी तरह जो ज़ुबान बोली जाती है उसके कोड़े बदन पे लगाए जाते हैं जिसके ख़िलाफ़ बोली जाती है। इसलिए होशियार रहें। बार बार यही बात है कि होशियार रहें। किसी के लिए भी खुदा का कलाम हमें सिखाता है लानत ना मांगो बल्कि बरकत चाहो। हमें बरकत चाहनी है और खुदा को सब कुछ करने देना है। खुदावंद हमारा इंतकाम लेता है। लोगों से इंतकाम लेना मेरा और आपका काम नहीं। ख़राब फल दरख्त से खुद ही गिर जाते हैं। हमने सिर्फ दुआ करनी है ताकि पता चले कि हम सब खुदा में चलते हैं। और आज की ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो मत्ती की अंजील उसका 26वां बाब उसकी 63 में है। मगर यसु खामोश ही रहा। सरदार काहिन ने उससे कहा, मैं तुझे जिंदा खुदा की कसम देता हूँ कि अगर तू खुदा का बेटा मसीह है तो हमसे कह दे। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। यहाँ पे हम देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें पहले सिखा रहा है कि वो जो काहिन होते हैं जब खुदा को पकड़वाया जाता है तो खुदा से सवाल जवाब करते हैं, पूछते हैं कि अपनी सफाई में बता कि तू कौन है और क्या हो रहा है। तो खुदा का बेटा एक लक़ब था जो इसराइल के बादशाहों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। तो वो हम देखते हैं ज़बूर 2 में है 7 में कि मैं उसे फरमान को बयान करूँगा। खुदावन ने मुझसे कहा, तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। ये खुदावंद यसु मसीह के लिए खुदा कहते हैं कि किस तरह मेरा बेटा दुनिया में भेजा गया, वो मेरे और आपके लिए। खुदा ने अपना मुंह नहीं खोला। अगर हम देखते हैं जितना मुश्किल वक्त था खुदा ने कभी भी मुंह नहीं खोला। मत्ती की अंजील अगर हम देखें उसका 27वां बाब उसकी 12-14 में, और जब सरदार काहिन और बुजुर्ग उस पर इल्ज़ाम लगा रहे थे कि उसने कुछ जवाब ना दिया, इस पर पिलातुस ने उससे कहा, क्या तू नहीं सुनता ये तेरे खिलाफ कितनी गवाही देते हैं। उसने एक बात का भी उसको जवाब ना दिया। यहाँ तक कि हाकिम ने बहुत ताज्जुब किया कि ये क्यों नहीं जवाब दे रहा। अगर हम साया नबी की मार्फत उसका 53 चैप्टर देखें, उसकी 7 आयत में लिखा कि वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और अपना मुंह ना खोला। जिस तरह बरा ज़बा करने के लिए जा रहा है, ले जाते हैं, वो उसने कुछ भी नहीं कहा। भेड़ अपने बाल कुतरने वालों के सामने बेज़ुबान रहा। हमारा खुदा भी इसी तरह बेज़ुबान की तरह, जिस तरह जानवर के मुंह में ज़ुबान नहीं होती, कुछ नहीं बोल सकता, इसी तरह मेरा और आपका खुदा हमें खामोश रहे। और फिर मत्ती अगर 26 में देखें तो उसमें कहा गया, यीशु ने उससे कहा, तूने खुद कह दिया, बल्कि तुमसे कहता हूँ कि इसी तरह तुम बाद में इब्ने आदम को कादमुती के दाहिने तरफ बैठे और आसमान के बादलों पर आते देखोगे। आमीन। खुदा ने सिर्फ ये अपने बारे में बताया कि ये सब कुछ होने वाला है और देखोगे। मैं कुछ नहीं कह रहा, खुदा ने कुछ नहीं कहा। हम देखते हैं जहाँ खुदा को मारा जाता था खुदा खामोशी से पीछे से चले जाते थे। जिस औरत पे इल्ज़ाम लगाया गया खुदा ज़मीन पर बैठ गए और खामोश रहे और लिखने लगे, और कहा कि जिसने गुनाह नहीं किया पहला पत्थर मारे, तो वो सब चले गए। खुदा ने भी उस औरत से कुछ नहीं कहा, उसने कहा बस फिर गुनाह ना करना। तो हम देखते हैं कि किस तरह खामोशी, जो हमारे कलाम खुदा के कलाम के मुताबिक हम देख रहे हैं कि खुदा खामोशी से सब कुछ हुआ। वरना अगर मुंह खोलते हैं, अगर हम इंसान होते हुए मुंह खोलेंगे तो हम कुछ ना कुछ गलत बोलेंगे जो खुदा की हजूरी में नहीं होगा। इसलिए खामोश हो जाओ ताकि रूह कलाम कर सकता है। हमें अपने आप को पाक रूह के हवाले कर देना है। हम देखते हैं जिस तरह
ایلیا کا آسمان پر اٹھایا جانا ہوتا ہے، اور وہاں جو اس کا خاص شاگرد ہوتا ہے وہ بہت سارے لوگ اس کی پرستش میں کلام سیکھنے آتے ہیں، جس طرح خداوند کے شاگرد ہوتے ہیں۔ ان کے بھی بہت سارے انبیاء ہوتے ہیں، بہت بڑے انبیاء کے بچے ہوتے ہیں جو تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں۔ ان میں ایک الیشا ہوتا ہے جو اس کا خدا لاجا کا شاگرد ہوتا ہے، اور اس کے پاس آ کر اسے کہنے لگتے ہیں، کیا تجھے معلوم ہے کہ خداوند آج تیرے سر پر سے تیرا آقا اٹھا لے جائے گا؟ وہ انہیں کہتا ہے، اس نے کہا ہاں جانتا ہوں، پر تم چپ رہو۔ اگر ہم دیکھیں یہ دوسرا سلاطین اس کا دوسرا باب اس کی 3 آیات میں لکھا گیا کہ اس نے کہا کہ چپ کر جاؤ۔ اسے پتا تھا کہ یہ ہونا ہے، لیکن وہ اپنے منہ سے کوئی بات کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اس لیے اگر ہم اس کی 5ویں آیات میں دیکھیں، پھر انبیاء زادوں نے جو اس سے کہا کہ الیشا کے پاس آ کر اس سے کہنے لگے، کیا تجھے معلوم ہے کہ خداوند آج تیرے آقا کو تیرے سر پر اٹھا لے جائے گا؟ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں، پر تم چپ رہو۔ اس نے کسی کو بولنے کا موقع بھی نہیں دیا، اور نہ خود اس نے بولا۔ اور ہم جانتے ہیں کہ جس طرح کلام مقدس میں پہلا سلاطین اس کی 22 آیات اور اس کی 23 میں لکھا ہے کہ سو دیکھ خدا نے تیرے ان سب نبیوں کے منہ میں جھوٹ بولنے والی روح ڈال دی۔ ہم جانتے ہیں کہ خداوند سب کچھ کر سکتے ہیں، خدا آزماتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں تو ایلیجا نے الیشا کو پہلے ہی چن لیا تھا کہ وہ اس کا نبی ہوگا۔ اور پھر سلاطین کی جو دوسری کتاب ہے ہم جانتے ہیں کہ الیشا نبی کے طور پر کام کرتا رہا، تو اور خدا نے ایلیجا سے ڈبل بلیسنگ دی تھی۔ سچائی ہمیشہ خاموش رہنے والوں کے اندر ہی ملتی ہے، جھوٹ بولنے والے تو شور مچاتے ہیں۔ صبر وقت مانگتا ہے اور وقت صبر مانگتا ہے، ہمیں صبر کے ساتھ چلنا ہے۔ ہم روح کے سبب سے زندہ ہیں تو روح ہی کے موافق چلنا بھی سیکھیں۔ آج کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کہیں بھی لڑائی جھگڑے یا پریشانیاں ہوں، تکلیفیں ہوں، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ خاموش رہنا ہے، اور خاموشی ہی جو ہماری جنگ لڑے گی۔ اگر ہم خدا کی حضوری میں بھی آتے ہیں تو ہمیں دعا نہیں کرنا آتا، لوگ کہتے ہیں نہیں آتا، تو کوئی بات نہیں، ہم خاموشی میں بیٹھ جائیں گے تو میرا اور آپ کا خدا ہماری خاموشی کو بھی جانتا ہے، وہ ہمیں پرکھتا ہے۔ وہ جو اوپر بیٹھا ہے وہ نہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، وہ یہ مشکل دن اور زیادہ دن رہنے نہیں دیتا، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ ہماری آنکھیں جس طرح امثال 4 باب 25-26 میں تیری آنکھیں سامنے ہی نظر کریں اور تیری پلکیں سیدھی رہیں، اپنے پیروں کے راستے کو ہموار بنا اور تیری سب راہیں قائم رہیں گی۔ ہمیں صرف اپنے راہیں سیدھی کرنی ہے، ہم نے صرف اس کی راہوں پہ چلنا ہے، ہمیں صرف اس کی راہوں کو پہچاننا ہے جو سیدھی ہیں، جو سیدھا راستہ ہے۔ وہ جو یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا کے پاس آتے ہیں انہیں پوری نجات دی جاتی ہے، وہ دیتا ہے، کیونکہ خداوند ہمارا خدا یسوع ہماری شفاعت کرتا ہے، وہ ہمیشہ زندہ ہے، وہ ہمیشہ زندہ رہے گا ہمارے اندر۔ تو آج ہمیں یہی ہے کہ لڑائیاں ہوں، جھگڑے ہوں، ہم دیکھتے ہیں لڑائیاں جھگڑے کیوں بڑھ جاتے ہیں؟ غصے میں، آپ بھی غصے میں، آپ کے سامنے والا بھی غصے میں ہے، تو جہاں کہیں ناراضگی غصہ ہو، چلو بھئی آپ بڑے میں چھوٹا، آج یہ وقت ہے کہ آپ بڑے ہو جاؤ میں چھوٹی ہو جاتی ہوں۔ یہی بات سمجھ میں آئی ہے اور یہی کرنی چاہیے کہ جو بول رہا ہے اسے بولنے دیں، تھوڑی دیر بولے گا، جس طرح بچہ بھی ضد کرتا ہے، اسے بڑی ضد کرتا ہے، روتا ہے تاکہ اس کی ضد پوری کی جائے۔ اگر ہم تھوڑی دیر اسے چھوڑ دیں گے اس کے حال میں تو وہ خود ہی رو کے خاموش ہو جائے گا۔ اسی طرح جو آپ پر گالی گلوچ کر رہے ہیں، غصہ کر رہے ہیں، تو وہ خود ہی خاموش ہو جائیں گے۔ وہ جو اپنے منہ سے نکال رہا ہے نا، پہلے اس پر غالب آتی وہ بات، اس پر آتی ہے، اس لیے اسے اس کے حال پہ چھوڑیں اور ہمیں خاموش۔ ہم نے سیکھا کلام مقدس میں بہت ساری ایسی ہستیاں ہیں، جیسے ہمارا یسوع ہے وہ خاموش رہا۔ آج خداوند نے جو راستہ میرے اور آپ کے لیے سیچ کے بتایا چلنا، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وقت کے ساتھ ہمیں بات کرنی ہے، خاموش رہنا ہے۔ تو خدا اب آپ اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت دے، آپ سب کے ساتھ ہو اور آپ سب کی حفاظت کرے۔ اب خداوند کا فضل، خدا کی رحمتیں، اس کی تمام برکات اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ ہوتی رہیں، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔